अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, सुनाएं आप क्या हाल चाल हैं आपके। आज हम आपको लेके आए हैं जी साईं महमूद बाबा के पास, उनके डेरे पे, ठीक है, जहाँ पे उनका काम भी कुछ जारी है। तो हमारा जो आज का जो भी सिलसिला बनेगा वो ये है कि आज हमने बाबा के पास रहना है, उनसे कुछ बातें सीखनी है, उनका कुछ कलाम सुनना है, ठीक है। तो ये उनका काम भी कुछ जारी है। यहाँ पर दरख्त भी लगे हुए हैं, पानी चल रहा है, ठीक है, खजूरों के दरख्त लगे हुए हैं। कितने खूबसूरत माहौल है जी, बहुत खूबसूरत, और माशाल्लाह बहुत प्यारा निज़ाम बनाया हुआ है उन्होंने। तो आज हम आपको लेके चलते हैं बाबा के पास, उनसे मिलते हैं, उनसे कुछ बातें सीखते हैं जो कि हमें भी फ़ायदा दें और आपको भी फ़ायदा दें, उनका कुछ कलाम जो हमें सीखने को मिले। तो ये चीज़ जो इंसानी ज़िंदगी के लिए सबसे अहम चीज़ है वो यही है कि इंसान को पता हो कि वो किस तरफ उसने जाना है, किस चीज़ को उसने तलाश करना है। तो आइए हम आपको लेके चलते हैं बाबा जी के पास। तो इंशाअल्लाह। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी क्या हाल है, ठीक हो? अल्हम्दुलिल्लाह, तबीयत अल्हम्दुलिल्लाह जी, कैसी है? ठीक है, करम है जी, अल्हम्दुलिल्लाह। आप सुनाएं। कुछ लेने के लिए आए हैं, कुछ पाने के लिए आए हैं? क्या लेने आए हैं आप लोग? लेने भी आए हैं, पाने भी आए हैं। अच्छा जी, ठीक। हमने सोचा आज जो है ना बाबा जी का दीदार भी हो जाए, अच्छा उनसे कुछ सीखा जाए कि पता चले हमें कि हमें क्या करना है, किस तरह रहना है, क्या ज़िंदगी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यिद मुहम्मद अली मुहम्मदिन अला क़द्रि हुब्बि काफ़ी है। बेटा, सबसे पहले गुफ्तगू करने से पहले मैं ये दरूद पाक पढ़ता हूँ जी जी, और जो मोहब्बत वाले जी हैं उनको भी ये तलकीन करता हूँ कि ये जो दरूद पाक है ये इसका नाम है मोहब्बत इलाही। मोहब्बत इलाही, मोहब्बत इलाही, इस दरूद पाक से अल्लाह और अल्लाह के महबूब की मोहब्बत बढ़ती है। बेशक। और इसका मतलब ये है कि ऐ अल्लाह, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इतना दरूद भेज जितना तुझसे मोहब्बत करता है। बेशक, ठीक है, तो उसकी मोहब्बत की इंतहा नहीं तो फिर दरूद पाक की भी इंतहा नहीं। बेशक। तो इसलिए ये सबसे ज़्यादा अफजल दरूद पाक पाया गया है। तो हमारी कसरत इसी दरूद पाक पे होती है। तो हम अपने मोहब्बत वाले जो जी हैं उनको भी यही कहते हैं कि आप दरूद पाक कसरत से पढ़ें। बिल्कुल। तो दूसरी बात बेटा, अगर आप आए हैं हमारे पास कुछ गुफ्तगू सुनने के लिए और लोगों तक पहुंचाने के लिए, जी, तो बिल्कुल। आपका मकसद यही है। बिल्कुल बिल्कुल। तो आप बेटा, सबसे पहले मैं आपको एक नसीहत करना चाहता हूँ जी जी कि जो आपने पैगाम लोगों तक पहुंचाना है ना, जी, उस पैगाम पे पहले आपने अमल करना है। बिल्कुल बिल्कुल। अगर आप किसी को सच बोलने की तलकीन करते हैं तो पहले आप सच बोलना है। जी बिल्कुल। कोई भी पैगाम आपने देना है तो पहले उस पर आप अमल करना है, तो फिर आगे पहुँचाना है, नहीं तो आप मुजरम हो जाओगे। बिल्कुल ठीक है, ऐसा है। तो इसीलिए फरमाया गया कि दीन फैलाने से पहले खुद दीन वाले बन जाओ और दीन पर अमल करने वाले बन जाओ। जी बिल्कुल। तो बेटा, इस वक्त सबसे ज़्यादा ज़रूरत जो मुआशरे को है, मुआशरा इस वक्त हमारा तबाह हो चुका है, दीन हमारा तबाह हो चुका है। ठीक है, और इंतहाई जो है ना, कह लो कि बर्बादी के किनारे पर हम जा खड़े हुए हैं। तो ना तो हमें कहीं सच्चाई नज़र आती है, ना कहीं कोई ईमान नज़र आता है, ना कोई इंसानियत नज़र आती है। जिधर भी देखते हैं बेहयाई है, झूठ है, कुफर है, बुग़्ज़ है, बुहतान है और बरबियत है, जुल्म है। जबकि ये मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो कलमा था उस कलमे में ये चीज़ें मौजूद नहीं थी। बिल्कुल ऐसा ही। ठीक है, तो ये जो करबला में जंग हुई थी वो भी इसी बना पे हुई थी कि मेरे इमाम हुसैन पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ये हमारे नाने का दीन ये नहीं है। बिल्कुल। हमारे नाने का दीन जो है इन चीज़ों से पाक है। बिल्कुल। वो झूठ से पाक है, गीबत से पाक है, रियाकारी से पाक है, बुहतान से पाक है और बेहयाइयों से पाक है, गुनाहों से वो पाक है। तो जब हम कलमा तैयब पढ़ते हैं तो मैं हमेशा सबसे पहले ये एक बात करता हूँ कि हमने इस्लाम कैसे कबूल किया। बिल्कुल। तो पहले मेरी वीडियो काफ़ी जा चुकी हैं, गालबन 200 के करीब वीडियो जा चुकी हैं। जी बिल्कुल। तो आप ये अपना नया चैनल चलाना चाहते हैं तो मैं हाज़िर हूँ कि मेरा तो एक मकसद है कि जो हक सच की आवाज़ है जहाँ तक पहुँचे। जी बिल्कुल, तो इसीलिए हम आपके पास आए हैं। ठीक है जी। तो बेटा, मेहनत करनी है, दिल लगी से करनी है और ईमानदारी से करनी है, पैसे का लालच नहीं रखना। जी बिल्कुल। ठीक है, फ़कत अल्लाह की रज़ा के लिए काम करना है। बेशक। तो जब आप लोग अल्लाह की रज़ा के लिए काम करेंगे तो आपको किसी चीज़ का कोई कमो पेश नहीं आएगी। क्योंकि अल्लाह पाक फरमाता है कि जो मेरा हो जाता है मैं उसका हो जाता हूँ।
بالکل کوئی شک تو نہیں، اگر جس کا اللہ ہو جائے اس کو کس چیز کی کمی رہتی ہے؟ کسی چیز تو پھر کی کیوں نہ ہو کہ ہم یہ دنیاوی جو خواہشاتیں ہیں ان کو کم کر دیں، ان کو چھوڑ دیں، اللہ کی خواہشات، اللہ کی طلب آگے رکھ لیں، اس کے محبوب کی طلب کو آگے لے آئیں، تو میرا خیال ہے کہ ہمارے اندر انسانیت بھی آ جائے گی، مومن بھی بن جائیں گے، مسلمان بھی بن جائیں گے، اور مقامات بھی مل جائیں آپ کو مل جائیں گے۔ بے شک، تو بیٹا سب سے پہلے آپ نے کلمہ طیب سیکھنا ہے کہ کلمہ طیب ہے کیا، بالکل، اور اسلام ہم نے کیسے قبول کیا۔ پڑھنے کو تو سارے پڑھ لیتے ہیں ہاں جی۔ کلمہ، بالکل کوئی شک نہیں، تو اسی لیے میں اکثر کہتا ہوں کہ آپ سب سے پہلے رد کفر میں جائیں، اوپر سے نیچے آئیں، بالکل، کیونکہ ہمارا کلمہ طیب جو مکمل ہوا ہے نا وہ جی، رد کفر میں جا کے مکمل ہوا ہے، کہ بالکل، جہاں جا کے ہم نے کہا کہ تبت عنہ تبرأت من الکفر والشرک والکذب والغیبات والبدعۃ والنمات والفحش والبہتان والمعاصی، کہ اے اللہ میں بیزارہ ہوں، توبہ کرتا ہوں شرک سے، کفر سے، جھوٹ سے، غیبت سے، بدعت سے، چغلی سے، اور بے حیائیوں سے، اور بہتان سے، جی، اور تمام گناہوں سے، اللہ میں اس کو چھوڑتا ہوں، رد کرتا ہوں۔ پھر یہ کہتا ہے کل وسلم تو اقولو، کہ میں نے اسلام قبول کیا، جی، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہمیں ثابت ہوا کہ ہم کلمہ طیب پڑھنے سے پہلے ہم نے یہ اللہ سے وعدہ اور اقرار کر لیا کہ اللہ میں یہ کام نہیں کروں گا، سب چھوڑتا ہوں۔ بالکل، تو پھر آقا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے کلمے میں ہم داخل ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ جی، تو کلمے کا مقصد ہوتا ہے کہ میں نے اپنے نبی کا کلمہ پڑھ لیا، اور جو میرا نبی فرمائے گا اس کی بات پہ میں عمل کروں گا، اور وہ جو کہے گا میں وہی کروں گا۔ جی، کلمے کا یہ مقصد یہی ہوتا ہے، مقصد، بالکل، ٹھیک ہے۔ تو اگر ہم کلمہ بھی پڑھتے ہیں اس کی بات نہیں مانتے تو پھر ہمارا کلمہ نہیں ہے، پھر ہم منافقت کی طرف چلے جائیں گے۔ جی، بالکل، ٹھیک ہے؟ اطاعت نہیں نہ کرتے، ہاں، تو یہی کربلا میں واقعہ تھا کہ کربلا والے کلمہ بھی پڑھتے تھے، نمازیں بھی پڑھتے تھے، جمعے بھی پڑھتے تھے، مگر جن کا دین تھا، جن کی نمازیں تھیں، تو ٹھیک ہے، جو مالک تھے ان کے خلاف ہم جنگ کر رہے تھے، بالکل، ٹھیک ہے۔ اور وہاں ایک ظلم بربیت کا جو نظام چلا کربلا میں، وہ آپ سب جانتے ہیں، عاشق لوگ جانتے ہیں، جی، ٹھیک ہے۔ تو وہ جو پیغام ہے، ہمارا عاشق لوگوں کا کام ہے کہ امام حسین پاک علیہ السلام کا جو پیغام، اس پیغام کو ہم آگے لے کر چلیں اور آگے اس کو بڑھائیں، بھلائیں، اس پہ کام کریں، جی، کیونکہ اگر ہم خاموش بیٹھے ہیں، پڑھتے ہیں، صرف بیٹھے دکھ درد کا اظہار کیے جا رہے ہیں، اس کا فائدہ نہیں ہے۔ بالکل، یہ تو ہے، جب تک آپ کام نہیں کریں گے، جب تک آپ مزدوری نہیں کریں گے، آپ کو اس کا مزدوری کا صلہ نہیں ملے گا، نہیں ٹھیک ملتا، ہے۔ کوئی شک نہیں، مزدوری کریں گے تو مزدوری ملے گی، جی، تو اسی لیے اگر آپ دین کا کام کریں گے تو آپ دین والے بنیں گے، جی، ٹھیک ہے۔ تو اس وقت سب سے زیادہ جدوجہد جو ہم نے کرنی ہے نا، وہ ہم نے اس کلمہ طیب پہ کرنی ہے، دین کے لیے، دین کے لیے کرنی ہے، جی، کیونکہ ہمارا مقصد یہی ہے۔ مقصد ہم نے یہی جو زندگی صرف کیا، جو دنیا چھوڑی ہے، تو اسی مقصد کے لیے چھوڑی ہے کہ ہم اپنی زندگی حیات جو ہے نا اس کام پہ لگا دیں، دین کے لیے، دین کے لیے۔ دین کے لیے، تو یہ جتنا بھی کام ہو رہا ہے الحمدللہ آپ لوگ جانتے ہیں، جی، بالکل، میں نے دکھایا ہے، بالکل درخت لگے ہوئے ہیں اور زکام جاری ہے، ماشاء تو اللہ، یہ صدقہ جاریہ کہہ لو کہ یہ فلاحی کام ہو رہا ہے، کہ یہ نہیں کہ اپنی ذات کے لیے نہیں میں کر رہا ہوں، کیونکہ میری ذات کے لیے تو کٹیا ہی کافی تھی۔ بالکل، تو وہ بہت سارے لوگ محبت کرنے والے تھے جن کے لیے یہ بنانا پڑا اور سارا کچھ کرنا پڑا، جی، بالکل، تاکہ ہمارا زیادہ سے زیادہ پیغام چلا جائے۔ ایسے ہی، تو اس وقت ہمیں بہت زیادہ ضرورت ہے کہ جیسے ہمارے دین ایک تماشا بن کے رہ گیا ہے، بالکل، دیکھیں آج کل لوگ کام کاروبار جو ہے وہ جھوٹ پہ ہے، اور ہر چیز جھوٹ پہ ہر ہے، چیز جھوٹ پہ چل رہی ہے، جبکہ ہمارے قرآن پاک میں اللہ وحدہ لا شریک کی ذات پاک فرماتی ہے کہ جھوٹے پہ میں لعنت بھیجتا ہوں، بے شک، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جو ملاوٹ کرتا ہے وہ میری امت میں سے نہیں امت ہے۔ میں سے نہیں، جب اللہ اور اللہ کا محبوب یہ فرما رہا ہے کہ یہ لعنتی ہے اور یہ میرا امتی نہیں ہے، بالکل، تو پھر وہ کیسے کہہ سکتا ہے کہ میں مسلمان ہوں، ٹھیک ہے۔ پھر اس کا مقصد ہے کہ وہ مسلمانوں میں ایک بہت بڑا نقصان دہ ہے، ہمارے دین کا نقصان کر رہا ہے وہ، جی، ٹھیک ہے۔ تو بیٹا اس پہ آپ نے کام کرنا ہے اور زیادہ سے زیادہ سچائی پھیلانی ہے، جی، اور جھوٹ پہ اور بغض پہ اس کے خلاف ہم نے ایک جہاد کرنا ہے۔ بالکل ایسا ہی، اسی لیے ہم آئے ہیں کہ ہمیں جو ہے نا وہ کچھ باتیں آپ سے سیکھنے کو ملیں، ٹھیک ہے، کیونکہ لوگ آج کل لوگوں کو دیکھا جائے تو ہر کوئی نفسا نفسی، ٹھیک ہے، اپنے لیے، اپنے کاروبار کے لیے لوگ کچھ بھی کر رہے ہیں، مطلب کہ دین کا علم ہی نہیں ہے، کس طرف جانا ہے کس طرف نہیں جانا ہے۔ یہ جو ویڈیو بیٹا ہے نا، جی، یہ ہر بندہ جو دیکھتا ہے نا وہ کہتا ہے کہ پتہ نہیں یار یہ لوگ نا وہ جو دوسرے ویڈیو والے ہیں مقصد کے پیسہ کمانے کے لیے لگے ہوئے ہیں، بالکل، لیکن اللہ گواہ ہے ہمارا یہ مقصد نہیں ہے، بالکل، ہمارا مقصد ہے صرف اللہ کا پیغام
लोगों तक पहुँचाना, असल हकीकी बात जो है, हकीकी कलमा जो वो पहुँचाना। बेशक। ठीक है, आगे जो ईमान वाला बंदा है वो तो समझ जाएगा, जिसके अंदर खुद चोर बैठा हुआ है वो तो फिर बातें रंगा की करेगा, लेकिन उससे हमें कोई गर्ज नहीं है। बिल्कुल। अल्लाह वहदहुल ला शरीक की ज़ात पाक फरमाती है कि बंदे तेरा काम है तबलीग करना, हिदायत देना, मेरा काम है दूं या ना दूं। ठीक है, हमने अपना पैगाम पहुंचाना, हमने अपना काम करना है जी, हमने ड्यूटी करनी है। ड्यूटी करनी है। बिल्कुल ऐसा है। तो लिहाजा मेरा ख्याल है कि आज के लिए इतना ही काफ़ी है। जी माशाल्लाह। एक चीज़ और भी है यहाँ पे कि इंसान जो लगा रहता है अपने लिए, खुद के लिए सारा कुछ, किसी का ख्याल ही नहीं है किसी दूसरे का, वो चीज़ तो बेहतर तो नहीं है। इंसान को दूसरे का भी ख्याल रखना चाहिए। इकबाल ने बहुत खूब फरमाया कि इंसान को पैदा किया दर्द दिली के लिए, दर्द दिली, इंसान को पैदा किया दर्द दिली के लिए, वरना ताज के लिए फरिश्ते काफ़ी थे। बेशक। तो इबादत के लिए तो चरिंद परिंद हर शय जिन्स इंस हर चीज़ आबाद कर रही है जी। इंसान को किसी और मकसद के लिए पैदा किया है जी। इबादत तो फरिश्ते भी कर रहे हैं, चरिंद परिंद कर रहे हैं। मैं आपको जैसे जैसे वीडियो चलेगी मैं आपको बताता जाऊँगा इंशाल्लाह। ठीक है, लो जी बिस्मिल्लाह, हम इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह हाफिज़।